बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अली ज़मीरी सैर और उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज एक इंतहाई दिलचस्प मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। क्या आप जानते हैं कि ख़वातीन वक्त से पहले क्यों बूढ़ी हो जाती हैं? क्या आप जानते हैं कि ख़वातीन अपनी उम्र से ज़्यादा बड़ी नज़र क्यों आती हैं? क्या आप जानते हैं कि मर्दों की निस्बत औरतों में बुढ़ापा ज़्यादा जल्दी क्यों आता है? आइए वीडियो के साथ जुड़े रहिए। मैं आज आपको इसके बारे में एक ख़ास इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। कुछ ख़वातीन इस बात पे नाराज़ ना हों कि ये गैर मुनसिफ़ाना बात कर रहे हैं, कि ख़वातीन की तौहीन कर रहे हैं, तो मेरा मकसद ऐसा नहीं है। जो बात मैं कर रहा हूँ उसके पीछे एक लॉजिकली ये चीज़ साबित हो चुकी है, मेडिकली ये चीज़ साबित हो चुकी है कि ख़वातीन अपनी उम्र से ज़्यादा नज़र आती हैं और ख़वातीन जल्द बूढ़ी क्यों हो जाती हैं। ये बात गैर मुनसिफ़ाना लग सकती है, लेकिन इसके पीछे एक साइंसी और मेडिकल वजह मौजूद है। आइए वो वजह जानते हैं। इस अमल में सबसे पहली वजह हार्मोन्स के मुतल्लिक है। ख़वातीन में कुछ हार्मोन्स होते हैं जो इंसानी जिस्म को चलाते हैं। ख़ास तौर पे ख़वातीन में, औरतों के मसाइल में ये हार्मोन्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। बढ़ती हुई उम्र के साथ साथ एक हार्मोन है एस्ट्रोजन। तो जैसे जैसे एक औरत की उम्र बढ़ती है तो उसमें एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाता है, और जैसे ही एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाता है तो जिल्द के अंदर मौजूद इलास्टिसिटी यानी जिल्द की लचक जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाती है और कोलेजन फाइबर, कोलेजन टूटना शुरू हो जाता है। कोलेजन जिल्द के अंदर होता है और इसके मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। तो एस्ट्रोजन के कम होने से इनके दरमियान बॉन्डिंग कम हो जाती है और जिल्द की इलास्टिसिटी चूँकि ख़त्म हो जाती है तो कोलेजन टूटना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जिल्द लटक जाती है और जिल्द पे झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। और कोलेजन जो है वो सेल के स्ट्रक्चर को, जिल्द के जो सेल हैं उनके स्ट्रक्चर को बरकरार रखता है, और जैसे कोलेजन टूट जाए तो जिल्द में मौजूद जो सेल हैं उनमें से पानी भी ज़ाया हो जाता है, मुख्तलिफ सेल के मॉलिक्यूल ज़ाया हो जाते हैं, जिसकी वजह से जिल्द पे झुर्रियाँ पड़ना शुरू हो जाती हैं। तो जैसे झुर्रियाँ पड़ना शुरू हो जाती हैं तो ख़वातीन वक्त से पहले बूढ़ी नज़र आना शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, इसमें दूसरी वजह जेनेटिकली है, जीन्स के रिलेटेड है। विरासती तौर पर भी अक्सर ख़वातीन में ऐसा होता है और जिनियाती तौर पर भी औरतों की जिल्द मर्दों की निस्बत ज़्यादा नरम और नाजुक होती है और औरतों की जिल्द पतली होती है। जितनी ये जिल्द पतली होती है उसका नुकसान ये होता है कि सूरज की रोशनी, जो ओजोन लेयर, ये बच्चों को स्कूल में एक ओजोन लेयर पढ़ाई जाती है जो ख़तरनाक रेडिएशंस को, ख़तरनाक रेज़ जैसे अल्ट्रा वायलेंट रेज़ हैं उसको ज़मीन में आने से रोकती है। या आसमान पे एक ओजोन लेयर बनी हुई है। आजकल पोल्यूशन की वजह से ओजोन लेयर भी जगह जगह से कहा जाता है कि टूट गई है, तो वो अल्ट्रा वायलेंट रेडिएशंस डायरेक्ट आके जिस्म से टकराती हैं। तो चूँकि ख़वातीन की जिल्द मर्दों की निस्बत पतली होती है, जिसकी वजह से सूरज की रोशनी में मौजूद अल्ट्रा वायलेंट रेज़, माहौल में मौजूद आलूदगी और मुख्तलिफ टॉक्सिन्स जिल्द में मौजूद कोलेजन फाइबर्स को तोड़ देती है, जिसकी वजह से ख़वातीन बनिस्बत मर्द हज़रात वक्त से पहले बूढ़ी नज़र आना शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, तीसरी वजह इसमें आती है लाइफस्टाइल। तर्ज़ ज़िंदगी एक बहुत अहम वजह है। तर्ज़ ज़िंदगी में आजकल ख़वातीन फ़ास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाती हैं।
چینی کا استعمال بہت زیادہ کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ ویسٹ میں یہ بہت زیادہ کامن ہے کہ خواتین سگریٹ نوشی اور شراب کا استعمال زیادہ کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اپنی جلد کو سفید کرنے کے لیے خاص طور پر برِ صغیر میں جلد کو سفید کرنے کے لیے مختلف کریمیں استعمال کرتی ہیں جس کے اندر مرکری ہوتا۔ تو مرکری کیا کرتا ہے کہ مرکری ایک زہر ہے، مرکری جلد کے سیل کو ڈیڈ کرتا ہے اور جلد کے سیل کو جلا دیتا ہے۔ تو جیسے اوپر والی جلد جل جاتی ہے تو نیچے سے نئی جلد نکلتی ہے، تو محسوس ہوتا ہے کہ وقتی طور پر یہ رنگ سفید ہو گیا، حالانکہ وہ جلد کو اتنا باریک، اتنا پتلا اور اتنا زیادہ خراب کرتے ہیں جس کا خواتین کو اندازہ نہیں ہے۔ تو یہ رنگ گورا کرنے والی کریمیں انتہائی مضر صحت ہیں۔ اس کے بعد سٹریس ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ دوستو، یہ بات سچ ہے کہ ایک عورت کئی کردار ادا کرتی ہے، بطور ماں، بطور بہن، بطور بیٹی، بطور بیوی۔ ایک عورت بہت سے کردار ادا کرتی ہے۔ سوسائٹی کا دباؤ، فیملی پریشر، خواتین کچھ کرنا چاہتی ہیں، وہ کئی ایسے پریشر ہیں جن کی وجہ سے وہ نہیں کر پاتی، فیملی سپورٹ اس طرح سے نہیں ہو پاتی، جس کی وجہ سے وہ سٹریس میں رہتی ہیں۔ اور خواتین بنسبت مرد حضرات زیادہ سینسٹیو ہونے کے ساتھ ساتھ جذباتی بھی ہوتی ہیں۔ تو جتنی زیادہ سٹریس خواتین لیتی ہیں اس سے کورٹیسول لیول زیادہ ہو جاتا ہے، اور جتنا زیادہ کورٹیسول لیول ہوگا کولیجن اتنا زیادہ ٹوٹے گا۔ تو سٹریس زیادہ لینے کی وجہ سے کورٹیسول زیادہ ہوتا ہے، جیسے کورٹیسول زیادہ پیدا ہوگا اس سے کولیجن ٹوٹنا شروع ہو جائے گا اور جسم پہ جلد لٹک جائے گی اور جھریاں پڑنا شروع ہو جائیں گی۔ آخر میں بات کرتے ہیں مینوپاز کی۔ میں نے ارریگولر پیریڈز پہ ایک ویڈیو بنائی ہے، آپ سب سے گزارش ہے کہ وہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ مینوپاز کیا ہوتا ہے کہ جو خواتین 45 یا 50 ایئرز کراس کرتی ہیں یا 40 سال کے بعد ان کو ماہواری آنا بند ہو جاتی ہے۔ تو جیسے جیسے یہ پیریڈز بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو جسم میں مختلف تبدیلیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو جب یہ پرماننٹلی پیریڈز آنا بند ہو جاتے ہیں تو اس کو ایجڈ خواتین میں 40 پلس یا 45 پلس، کتابوں میں تو 50 سال لکھا ہوا ہے لیکن ہم نے 50 سال سے پہلے بھی دیکھا ہے کہ مینوپاز آج کل بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ تو جیسا نام سے ظاہر ہے، مینوپاز مینسٹریشن میں پاز آ جاتا ہے، مینسٹریشن رک جاتی ہے۔ تو جیسے جیسے عورتوں کی ایج بڑھتی ہے تو پیریڈز irregular ہو جاتے ہیں، مینوپاز ہو جاتا ہے۔ تو جب یہ پیریڈز نہیں آتے تو جسم کے اندر ایسٹروجن کا لیول کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایسٹروجن کی سطح میں کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے جسم کے اندر ہارمونز کی تبدیلیاں آتی ہیں اور خواتین وقت سے پہلے زیادہ بوڑھی ہو جاتی ہیں اور ان کی جلد پہ جھریاں پڑنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو لہٰذا اگر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ خواتین مردوں کی نسبت زیادہ بوڑھی ہو جاتی ہیں یا وقت سے پہلے بوڑھی ہو جاتی ہیں، تو اس کے پیچھے ایک سائنسی اور ایک میڈیکل وجہ موجود ہے۔ ہارمونز، جینز، سٹریس، مینوپاز اور لائف سٹائل، یہ وجوہات ہیں جن سے خواتین وقت سے پہلے بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم آنے والے وقت میں آپ تک مزید اچھی ویڈیوز پہنچا سکیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں،
صحت مند رہیں. خدا حافظ.